आखिर कानून जीतेगा, जिद जीतेगी या फिर इस्टेब्लिशमेंट? ताकतवर जजों की बात मान गए और 4 दिन की मोहलत मांग ली। साबिक वज़ीर-ए-आज़म कमांडोज और पुलिस के हाथों कैसे भाग निकले। जमात बराए फरोख्त, जबकि रियाज मलिक इमरान खान के हक में और ताकतवरों के खिलाफ डट गई। आज की गोरखधंधा में इस पर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। सबसे पहले हम इस खबर को डिस्कस कर लेते हैं कि आज कौन सा साबिक वज़ीर-ए-आज़म जो है वो इस्लामाबाद की पुलिस से, FIA से और कमांडोज जो वहाँ पे मौजूद थे उनसे भाग निकले और किस तरह से भागे और कैसे अपनी जान बचाई। असल में ये साबिक वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर सरदार तनवीर इलियास हैं, जिनके बारे में मैंने गुज़श्ता रोज़ एक ख़त के हवाले से खबर दी थी। आज उनकी ज़मानत हुई और अडियाला जेल में थे और ज़मानत होने के बाद फिर से एक और केस के अंदर उनको गिरफ्तार करने के लिए वहाँ पे पुलिस खड़ी थी। ताहम उनके बेटे ने ज़बरदस्ती अपने बाप यानी कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म सरदार तनवीर इलियास को गाड़ी में बैठाया। कमांडोज वहीं पे रहे, तसादम थोड़ा सा हुआ, हल्ला गुल्ला हुआ, पुलिस से निकाल के वो बिल आखिर अपनी रिहाइशगाह के ऊपर सरदार तनवीर इलियास को उनके बेटे अपनी गाड़ी में बैठाकर चले गए। अब जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूँ इस दौरानिए में वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे होंगे अपनी रिहाइशगाह से, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहेंगे वो आप जान लेंगे। ताहम पुलिस और कमांडोज को चकमा देते हुए वहाँ से उनसे हाथापाई करने के बाद बेटे ने बाप को यानी कि साबिक वज़ीर-ए-आज़म को बचा लिया और दुश्वारी उनको पेश आई, मगर कानून, आइन, इंसाफ ये सारी चीज़ें आप देख लीजिए कि अदालत ज़मानत देती है, उसके बावजूद बाहर लोग आते हैं और ज़बरदस्ती गिरफ्तार करने की कोशिश करते हैं। लापता अफराद के हवाले से जो जज हैं उनकी बात ताकतवरों ने मान ली है और जजों ने एक ऐसा स्टैंड लिया है इसके ऊपर कि यकीन जानिए कि बहुत अच्छा लगा। अल्लाह ताला इस इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान को सही मानों में इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान बनाए, यहाँ अच्छे और इस तरह के जजेस मज़ीद पैदा करे, अल्लाह इनको ज़िंदगी दे। इस मुल्क के अंदर सिर्फ एक इंसाफ हो जाए, जज डट जाएं, वकील उनका साथ दें, अवाम उनके साथ खड़ी हो जाएं। किसी जालिम को, किसी नौसरबाज को, किसी शख्स को वो किसी सूरत मत छोड़ें, तो यकीन जानिए कि इस मुल्क के अंदर बहुत बेहतरी आ सकती है। और अब ये अहम खबर ये है कि हर वो फ़र्द जिसके हवाले से लापता होने का इल्ज़ाम है वो अपनी फैमिली के पास वापस ज़रूर आएगा। अटॉर्नी जनरल ने स्टेट और लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट को अंडरटेकिंग दे दी है और बलोच लापता तलबा के केस में अटॉर्नी जनरल ने ऐसे कह दिया है। अब जहाँ पे फ़लस्तीन के हक़ में इज़राइल के ख़िलाफ़ मुज़ाहरा हो रहा हो, सेनेटर मुश्ताक वहाँ पे मौजूद हों, वहाँ एक कश्मीरुल नस्ल जमीयत तुलबा इस्लाम के नौजवान को गाड़ी कुचल दे, जहाँ दिन दहाड़े नौजवान अगवा हो जाए, उसकी लाश कहीं से मिले, वो वॉक करने निकले, जहाँ सिंध से लेके खैबर तक हर जगह के ऊपर लोग अगवा हों, बलोची यहाँ महीना महीना धरना दे के जाएँ और उनको उल्टा गद्दार करार दे दिया जाए। वहाँ पे श्योरिटी दी जा रही है कि हम तमाम लापता अफराद को वापस घरों में भेज देंगे। अब ये लॉलीपॉप है, हकीकत है, जजों का प्रेशर है, ये एजेंसीज, ये जो अटॉर्नी जनरल ने ऐसे कहा है और इतने कॉन्फिडेंस से कहा है, ऐसे लगता है कि इसी शख्स ने अपने घर में उन लोगों को रखा हुआ है। तो देखते हैं कि क्या वो तमाम लापता अफराद, चाहे वो बलोची हों, कश्मीरी अहमद फरहाद हो, कोई भी शख्स हो, क्या वो वापस घरों में पहुंच जाएंगे और अंडरटेकिंग जो दी है इस हवाले से क्या चीज़ सामने आएगी। वहीं पे कहा जा रहा है कि माफ़ी मांगो, इमरान खान माफ़ी मांगे, उनकी जमात माफ़ी मांगे, लेकिन इसके ऊपर नया रद्द अमल आया है। माफ़ी ज़रूर मांगी जाएगी मगर आज के जालिम माफ़ी मांगेंगे, मजलूम माफ़ी नहीं मांगते। यानी कि ये ऐसा मुल्क है कि जिनके ऊपर जुल्म होता है, जो मजलूम हैं, और जालिम मजलूम को कह रहा है तू मुझसे माफ़ी मांग, तो मजलूम आगे से जवाब देता है कि माफ़ी तो ज़रूर मांगी जाएगी मगर आपकी बार मजलूम माफ़ी नहीं मांगेगा, जालिम माफ़ी मांगेगा। और वक्त बदलेगा और आज के जालिम का माफ़िया मांग, आज के जालिम कल माफ़िया मांग रहे होंगे। रऊफ़ हसन ने बड़ा अच्छा और दिलचस्प जवाब दिया है, उनको दिया जो माफ़िया मंगवाना चाहते हैं। ये बड़ा कल्चर बन चुका है, किसी के ऊपर डेफेमेशन केस बना तो माफ़ी ना मांगे तो उसको ब्लैकमेल करो, फ़लाँ चीज़ करो, माफ़ी मांगेगा मेरी बल्ले
بلے ہوگی، فلاں چیزیں ہوں گی. تو یہ معافی والا ٹرینڈ بھی مجھے سمجھ آ گئی کہ اس کے پیچھے کہانی کیا ہے. دوسرا مظلوم معافی مانگے، ظالم سے معافی مانگے، اپنا اپر ہینڈ کیا جائے، عوام کو دکھایا جائے ہم کتنے بڑے ضدی ہیں، ہم کتنے ظالم ہیں، ہم کتنے جابر ہیں، ظلم بھی کرتے ہیں اور وہ سہ لیتے ہیں، اور مظلوم وہ ہیں، ہم ظالم ہیں، اس کے باوجود مظلوم سے معافی منگوا لیتے ہیں. تو کوئی کسی سے معافی نہیں مانگے گا اور نہ ہی ان کو معافی مانگنی چاہیے. ایسی معافی مانگنے سے سر کٹ جائے تو بہتر. اور کہتے ہیں کہ وہ اس سے بڑا پتہ نہیں ذلیل اور کون ہوگا جو ظلم بھی سہے اور تک نہ اف تک نہ کرے. تو میرے ذہن سے شعر نکل گیا، لیکن معافی کے اوپر رؤف حسن نے معافی منگوانے والوں کو بڑا اچھا جواب دیا. ضد جیتے گی یا ملک ہارے گا یا پھر اسٹیبلشمنٹ کیا کرے گی اور اسٹیبلشمنٹ نے کیا کرنا ہے. میری اہم شخصیت سے بات ہوئی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی بالکل بات چیت میں دلچسپی نہیں. وہ کہتے ہیں کہ مقبولیت کی فکر سیاستدان کریں، ہم نے ملک کی بات کرنی ہے. محمد مالک نے انکشاف کیا، بڑے سینئر صحافی ہیں، اکثر اوقات کم بولتے ہیں، اچھا بولتے ہیں، اور اس طرح کی ٹویٹ انہوں نے کی ہے کہ طاقتور حلقے جو ہیں، ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے، طاقتور لوگ جو ہیں وہ کہتے ہیں جائیں بھاڑ میں عوام، جائے جہنم میں یہ جو پاپولیرٹی اور عمران خان کو جو چیزیں ملی ہیں، ہم نے تو 45 کو 47 میں بدل دیا. تو لہٰذا عوام کی پاپولیرٹی دیکھتے ہوئے مقبولیت کی فکر سیاستدان کریں، ہمیں اس سے کوئی بات نہیں ہے، ہم نے ملک کی بات کرنی ہے. بات تو ٹھیک ہے ملک کی بات کرنی ہے، لیکن وہ ذرا بھی پیچھے نہیں ہٹ رہے. بات نہیں کرنا چاہتے تو ٹھیک ہے نہیں کیجیے بات، اس کو جیل میں رکھیے، ادھر کھلواڑ پیدا کیجیے. میں پھر کہہ رہا ہوں یہ تاریخ یاد رکھیے گا، آپ ہار جاؤ گے، آپ کبھی بھی نہیں جیت سکو گے. دلوں میں نفرت ہے، زبان پہ گالی ہے، کان آپ کو سننا نہیں چاہتے، آنکھیں آپ کو دیکھنا نہیں چاہتی. جس شخص کو عوام پسند کرتے ہیں، جس جمہوریت کو عوام چاہتی ہے، جن سیاسی جماعتوں اور سیاستدانوں کو عوام پسند کرتے ہیں، وہ چاہے پیپلز پارٹی، نون لیگ، مولانا، MKM ایون کیوں نہ ہو، اس کو آپ پسند نہیں کرتے. تو لہٰذا یہ دو طرح کے فارمولے ملک میں نہیں چل سکتے. تو دیکھتے ہیں ضد جیتے گی، قانون جیتے گا، انصاف ہوگا، یا پھر اسٹیبلشمنٹ جیت جائے گی، یا پھر طاقت کا سرچشمہ جو اصل میں عوام ہیں وہ جیتیں گے. سیاسی جماعت برائے فروخت، یہ جملہ بڑا دلچسپ ہے، اور ایسی صورتحال کے اوپر ہم یہ جملہ آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. جب پنجاب میں مناسب حصہ ملا تو پیپلز پارٹی مریم نواز کی کابینہ میں شامل ہونے پر غور کر سکتی ہے. یوسف رضا گیلانی نے حکومت میں شامل ہونے کا اشارہ دے دیا. اب دیکھیے جی کہ پیپلز پارٹی کو اگر لگا تو وہ مریم نواز صاحبہ کی پنجاب کے اندر جو حکومت ہے اس کا حصہ بن جائیں گی. یہ وہ پیپلز پارٹی جنہوں نے کہا تھا ہم وفاق کے اندر شراکت داری نہیں لیں گے، ہم صرف صدر بنیں گے اور باقی حکومت کو سپورٹ کریں گے. اب وفاق تو دور کی بات، یہ پنجاب کے اندر بھی حکومت کا حصہ بنیں گے اور مل کے آگے بڑھیں گے. پتہ نہیں یہ کون سا اور کس نوعیت کا مثال کی جمہوریت ہے، لیکن کہہ دیا گیا کہ ہم جو ہیں وہ موقع جب ملے گا تو اشارہ دیا جا رہا ہے واضح طور کے اوپر کہ ہم مریم نواز شریف صاحبہ کی کابینہ کا حصہ بنیں گے. تو پھر یہ اور کمزور ہوں گے چونکہ اپنے ہی کہے ہوئے الفاظ کے خلاف یہ چلے جائیں گے. ملک کے اندر وعدہ معاف گواہ چاہیے تھے، ڈھونڈ مارا، بولی لگاتی، لاؤڈ سپیکر آن کر دیے، کچمبر نکال دیا، لوگوں کو مار دیا، لیکن وعدہ معاف گواہ عمران خان کے خلاف نہیں مل رہا. اور جو ملک ریاض تھے انہوں نے اپنے اربوں خربوں روپے اپنا کاروبار قربان کر دیا اور اپنی بات کے اوپر ڈٹ گئے اور ڈٹے رہے، اور ملک ریاض ڈٹ گئے. اور کیسے ڈٹے؟ پہلی بات ملک ریاض عمر کہ اس حصے میں ہیں جہاں وہ شاید جھوٹی گواہی کا بوجھ نہیں اٹھانا چاہتے. دوسری بات یہ کہ بیریا ٹاؤن انتظامیہ جانتی ہے کہ عمران خان کے خلاف جھوٹی گواہی دے کر وقتی طور پر کچھ فائدہ تو ہوگا، مگر بیریا ٹاؤن کی شہرت اور کاروبار کو نقصان بھی ہوگا، کیونکہ اوورسیز پاکستانی بہت بڑی تعداد میں بیریا ٹاؤن میں سرمایہ کاری کرتے ہیں. ایک اور بات یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی پالیسی ہر تھوڑے عرصے میں بدل جاتی ہے، لہٰذا کوئی بڑا رسک لینے کی ضرورت نہیں. تو ان چیزوں کو بزنس پوائنٹ آف ویو سے اخلاقیات کے طور کے اوپر سامنے رکھتے ہوئے غور و غوض کرتے ہوئے ملک ریاض صاحب نے فیصلہ کیا ہے کہ میں کاروبار سے بھی جاؤں گا، پلاٹوں سے بھی جاؤں گا، عمران خان کے خلاف گواہی دے کے عمر کے اس حصے میں یہ گناہ اپنے سر لے کے قبر میں نہیں جانا چاہتا، کاروبار کو تباہ نہیں کرنا چاہتا. تو لہٰذا انہوں نے
ठेंगा दिखा दिया उन लोगों को जो कहते थे वादा माफ गवाह बनो। शहर इक़्तिदार गैर महफूज मगर क्यों? इस्लामाबाद गुज़श्ता रोज़ गुम होने वाले तालिब इल्म की लाश मरगला हाइकिंग ट्रेल से मिल गई। हफ्ते की सुबह तहा ट्रेल पर 5 पर दोस्तों के साथ हाइकिंग के लिए गया और वापस नहीं आया था, और अब जब वापस आया तो उसकी सांस नहीं चल रही, वो फोत हो गया। ये है आपका इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और उसका दारुल हुकूमत इस्लामाबाद, जहाँ पे आप सैर व तफरी वॉक करने निकलें, सेहत ठीक करने जाएं, लेकिन आपकी सेहत क्या, आपकी जान भी चली जाएगी। वहाँ जहाँ गाड़ियाँ चढ़ा दी जाएं, अहमद फराद को अगवा कर लिया जाए, अदालतें चीख उठें, सब लोगों के नाम लिए जाएं और फिर उसके बावजूद भी कुछ ना हो, तो यही वजह है कि इस मुल्क से 6.5 लाख लोग हर साल भाग रहे हैं। पासपोर्ट बनाने के लिए क्यू में लगे, आपने उसकी कीमत बढ़ा दी। जिसके पास पैसा है उसको जान की फिक्र है, जिसके पास पैसा नहीं है मुल्क से भागना चाहता है। अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं लोग और बुरे हालात हैं इस मुल्क के। अल्लाह करे कि ये चीज़ें बेहतर हो जाएं, मामलात अच्छे हो जाएं। अपना ख्याल रखिएगा, तो जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।